लोगों का एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों। तो आज हम लेके आए हैं एक वीडियो जिसका नाम है हमारे नबी कितने खूबसूरत हैं। तो हमारे एक सब्सक्राइबर ने ये फरमाइश किया था, जिनका नाम तो मैं अभी भूल चुका हूँ, देखना पड़ेगा, इसलिए कमेंट में बता सकते हैं। आपने जो रिएक्शन करने के लिए बोला था उसके ऊपर हम रिएक्शन दे रहे हैं। हमारे नबी कितने खूबसूरत हैं, अल्लाह कितने खूबसूरत हैं, या हमारे जो प्रभु हैं कितने खूबसूरत हैं, उसके बारे में बताया गया। आइए दोस्तों ये वीडियो देखते हैं और फुल वीडियो देखिएगा, कमेंट करके जाइएगा। और किस वीडियो के ऊपर रिएक्शन चाहिए आपको, प्लीज हमारे कमेंट में आप बता दीजिएगा। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, समझिएगा। अब इस रास्ते में नहीं जो आप जाते हैं, पुराने रास्ते, वहां भूख लगी तो एक खेमा देखा। वहां ये हजरत अबू बकर के गुलाम आमिर बिन फहरा और गाइड अब्दुल्ला बिन उरैकत, वो मुसलमान नहीं थे, काफिर थे वो उस वक्त, और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो वहां एक बुढ़िया बैठी थी खेमे में। कहा जी कुछ खाने को मिलेगा? मैं कहा बेटा कहत का जमाना है, कुछ भी नहीं। तो एक बिल्कुल मरियल बकरी खड़ी हुई थी। तो आपने कहा मैं इसका दूध निकालूं? उन्होंने कहा पुत्र दूध तो मांस ही कोई नहीं, तो दूध किथों करना है? आपने कहा माँ जी इजाजत दे दो, अगला काम मेरा है। ठीक है। तो जो कि एक अनहोनी हो रही थी ना, तो आपको बड़े गौर से देखती रही। तो आपने वो उसको खींचा और उसको जो थनों को हाथ लगाया तो ऐसे लटक के नीचे आ गया, दूध से भर गया। अच्छा, बकरी से निकलता एक पाव दूध। हम गांव में रहते हैं, बकरियां हर वक्त चारों तरफ, एक पाव से ज्यादा दूध निकल। आपने पूरा बर्तन भर दिया। फिर वो माँ जी को पेश किया, उम्म माबद उनका नाम है, उन्हें पिया। फिर अपने तीनों साथियों को पिलाया, फिर बाद में खुद पिया। उसके बाद दोबारा दूध निकाल के फिर बर्तन भर दिया। वो और परेशान हो गई। बकरी की उम्र होती है 7 साल। उसके बाद वो खुद मर जाती है 7 साल आमतौर पर। ये बकरी 22 साल जिंदा रही अल्लाह के नबी के हाथ लगने की बरकत से। 22 बरस, और मर गई, ज़बह नहीं हुई, मर गई। हजरत उस्मान के जमाने में जाके मर गई खड़े खड़े। शाम को जब उसका खामिद आया तो उसने देखा बर्तन में दूध। कहने लगा ये दूध कहां से? उन्हें कहा ये बकरी से। कहा तेरा दिमाग खराब है, किथू किथू निकल है? माँ से दे उत्ते कोई नहीं, दूध किथू आ गया? इसी से एक बरकत वाला नौजवान आया था, कोई उसके हाथों में ही बरकत थी। तो कहने लगा कैसा था जरा बताओ। तो उसने हमारे नबी का हुलिया बयान किया। उन्होंने कहा रअयतु रजुलन ज़ाहिरल वदाअ अबलजल वज्ह हसनल खल्क़ लम तइबहु सजला लम तुज़रि बिही सअला अज़ज वसीमुन क़सीम फ़ी ऐनैहि दअज फ़ी सौतिही सहल फ़ी कफ़ाफ़ा फ़ी उनुक़िही सतअ इन तकल्लम अलाहुल बहा व इन सकत अलाहुल वक़ार फ़हुव अंदरुस सलाफ़ा। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत उसने हमारे नबी को ऐसे हमारे सामने खड़ा कर दिया। वो कहने लगी मैंने एक नौजवान देखा, मुझे यूं लगा जैसे 14वीं का चांद कपड़े पहन के जमीन पे उतर आया हो। मुझे तो ऐसा लगा जैसे 14वीं का चांद खुद ही उतर आया हो कपड़े पहन के। चमकता चेहरा, खूबसूरत जिस्म, पेट बढ़ा हुआ नहीं, सर के बाल उड़े हुए नहीं, यानी गंजे नहीं, सर से लेकर पांव तक चमकता हुआ जिस्म। जिधर से देखती थी हसीन नजर आते थे, हसीन। जितना देखती थी देखने का शौक बढ़ता था, वसीम। दुनिया में खूबसूरत तो हर दौर में आते रहेंगे, वसीम और कसीम दुनिया में एक आया, ना पहले ना बाद। यूसुफ अलैहिस्सलाम दुनिया के सबसे हसीन थे,
لیکن وسیم اور قسیم صرف ایک ہستی ہیں، ایک ہستی، وہ ہمارے نبی ہیں کہ وسیم اسے کہتے ہیں جس کو جتنا دیکھا جائے اتنا دیکھنے کا شوق بڑھے، آنکھ نہ بھرے، آنکھ نہ بھرے۔ اب ایک دفعہ دیکھتے ہیں زیادہ شوق ہوتا ہے، دوسری دفعہ اس سے کم، تیسری دفعہ اس سے کم، آخر میں آپ کہتے ہیں یار ویکھو یا چھڈو پرا، ویکھو یا چھڈو پرا۔ وسیم اسے کہتے ہیں جس کو زندگی بھر دیکھو آنکھ نہ بھرے، اسے کہتے ہیں وسیم۔ اور قسیم اسے کہتے ہیں کہ جس کو جدھر سے دیکھو ہر طرف سے حسن کے جلوے ہوں، اسے کہتے ہیں قسیم۔ سر سے لے کر پاؤں کے ناخن تک، سر کے بالوں سے پاؤں کے ناخن تک جس کی ہر چیز خوبصورت ہو، اس کو کہتے ہیں قسیم۔ تو میں اس بی بی پہ قربان جاؤں، اس نے کیا وصف بیان کیا، کیا یوں لگا جیسے چاند کپڑے پہن کے آ گیا ہو، یوں لگا جدھر سے دیکھتی تھی حسن ہی حسن تھا، اور جتنا دیکھتی تھی دیکھنے کا شوق بڑھتا تھا، آنکھیں بڑی خوبصورت۔ میں ایک حدیث اور ساتھ جوڑ دیتا ہوں، آپ کی آنکھوں کے بارے میں 7 الفاظ ہیں، ادعج، اشکل، احور، اہدب، انجل، ابرج، 7 الفاظ، اور ان 7 کا ایک ترجمہ ہے کہ اللہ نے کائنات میں ایسی آنکھ کسی کو نہیں عطا فرمائی۔ سوکھا ترجمہ کرا، سوکھا ترجمہ، اللہ نے کائنات میں ایسی آنکھ کسی کو، موٹی، لمبی، سرخ دھاریاں، پتلی سیاہ، سفیدی سفید، پلکیں لمبی، بغیر سرمے کے سرما لگا ہوا، گہری آنکھ، چمکتی آنکھ، نورانی اور روشن آنکھ۔ آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کوئی بات نہیں کر سکتا تھا، برداشت نہیں کر سکتا تھا، آنکھ جھک جاتی تھی۔ اس لیے آپ یوں دیکھا کرتے تھے، ایسے آپ ایسے نہیں دیکھتے تھے، ایسے دیکھتے تھے، تھوڑا ادھر سے تھوڑا ادھر سے، کبھی کبھی آنکھ اٹھاتے تھے۔ ہمارے نبی کیسے حیا والے تھے، مردوں میں بھی آنکھ نہیں اٹھاتے تھے، اتنی حیا تھی۔ عورت تو بڑی دور کی بات، مردوں میں بھی حیا کی وجہ سے آنکھ بھر کے نہیں دیکھتے۔ کبھی کبھی آپ کی جب آنکھ اٹھتی تھی تو پھر سارے صحابہ ایسے ہو جاتے تھے، آپ کو کوئی دیکھ نہیں سکتا تھا، صرف 2 آدمی آپ کو دیکھ سکتے تھے، ایک ابو بکر اور ایک عمر، بس باقی کو نہیں دیکھ سکتا تھا۔ تو وہ بی بی کہنے لگی کیا خوبصورت آنکھ تھی، اور بھویں لمبی گول کمان کی طرح، فی صوتہ سحر، آواز میں ایک جادو تھا، کشش، روح، نغمہ تھا آواز میں۔ یہ ساری آواز کی کوالٹیز، آواز میں روب ہو تو نغمہ نہیں رہتا، نغمہ ہو تو روب نہیں رہتا ہے، لیکن میرے نبی کی آواز میں نغمہ بھی تھا، روب بھی تھا، کشش بھی تھی، جادو بھی تھا۔ ہیلو دوستو، تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ ہمارے نبی کیسے ہیں، یعنی کہ ہمارے ایشور ہیں، خدا ہیں، وہ کیسے ہیں؟ تو ایشور اور خدا بہت ہی خوبصورت ہیں۔ تو جیسا کہ انہوں نے بتایا، راستے میں جا رہے تھے، سوکھا پڑا ہوا تھا، تو وہاں ایک بڑھیا بیٹھی ہوئی تھی، ایک بکری تھی ان کے پاس، سوکھی ہوئی ایک دم، جیسے ان کے بکری کے شریر پہ ماس تک نہیں ہے۔ تو وہاں سے نبی آئے اور انہوں نے بولا کچھ ہے کھانے کو، تو انہوں نے، بڑھیا نے بولا یہاں تو کافر چلا ہے، چاہے جو بھی سوکھا پڑا ہے، نارمل کچھ نہیں ہے۔ تو بولا یہ بکری ہے، کیا میں اس کا دودھ نکال سکتا ہوں؟ تو بولتی اس پہ تو ماس بھی نہیں ہے، تو اس کا دودھ کیسے نکالو گے؟ تو بولا بس میرے کو آپ اجازت دیجیے، میں نکالتا ہوں۔ انہوں نے بولا جاؤ نکال لو۔ انہوں نے نکالا، اور دیکھیے ان کے ہاتھ لگاتے ہی تھن بھی بڑا ہو گیا، دودھ بھر گیا، اور دودھ 2 بھگونا نکال لیا بھر کے، اور پیے، اور بڑھیا نے بھی پیا اور بچایا اپنی پتی کے لیے بھی۔ تو دوستو، یہ کہنے کا مطلب ہے نا، ہر جگہ سویدھائیں اپلبدھ ہوتی ہے، بس ڈھونڈنے کی کوشش کرنا چاہیے، اور جو ایشور ہے وہ ہر جگہ پہنچ ہی جاتا ہے ساتھ دینے کے لیے، کوئی نہ آئے تو خود ایشور آ جاتے ہیں اور اللہ آ جاتے ہیں۔ تو دوسری بات دوستو یہ کہ ایشور اتنے خوبصورت ہے کہ ان کی آنکھوں میں دیکھ نہیں سکتے ہیں، اتنی چمک ہوتی ہے کہ برداشت نہیں ہوتی۔ تو اسی طرح انسانیت میں بھی اتنا حیا اور شرم ہونی چاہیے، کسی کو آنکھ اٹھا کے یا گندی نظروں سے نہیں دیکھنا چاہیے۔
और दूसरी बात, आंख नीचे करके देखने का मतलब किसी के सामने झुकना नहीं होता है, वो एक संस्कार होता है और एक होता है अपना कर्म। कर्म से ऐसा करो कि दुनिया आपको जाने, किसी को आंख दिखा के अपनी पहचान नहीं करानी चाहिए। और जहाँ जरूरी है वहाँ आंख ऐसा उठाओ कि दुनिया का आंख नीचे झुक जाए आपके लिए। तो ओके दोस्तों, बाय। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट, लाइक, सब्सक्राइब करके जाइए और कमेंट करके आगे बता सकते हैं आप कि आपको नेक्स्ट वीडियो किसके ऊपर रिएक्शन चाहिए, तो हम उसके ऊपर और उस वीडियो के ऊपर रिएक्शन